अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं व्यूअर्स? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। आज फिर मैं आप लोगों के साथ हदीस नंबर 34 शेयर कर रही हूँ। ये हदीस कुदसी है। अगेन पहले भी हदीस कुदसी आप लोगों के साथ शेयर किया है और ये बहुत प्यारी हदीस है, सबको पता है होगा आप लोगों को, लेकिन रिमाइंडर है कि चलती हूँ मैं। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम अला औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने सुना कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जब मैं अपने बंदे को उसकी दो प्यारी चीज़ों के ज़रिए से यानी आँखों से महरूम करके आजमाऊं, बस वो उस पर सब्र करे तो मैं उसके बदले उसे जन्नत दूंगा। सुभान अल्लाह। फिर अल्लाह की रहमत देखें, जन्नत अल्लाह ताला बंदे को देने के लिए बहाने ढूंढता है कि तकलीफ़ में भी देखें बंदे को जन्नत की बशारत मिल रही है। आँख की वजह से आँख चली जाती है। तो यहाँ पे नोट करने की बात यह है, और ये जो कुछ मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, ये मैं क्लास में बाज़ाब्ते टीचर के साथ मैं पढ़ती हूँ और मैं नोट करती हूँ, तो फिर मैं शेयर कर रही हूँ। और जो कुछ सीख रही हूँ वही शेयर कर रही हूँ। मैं अपने तरफ से एक लफ्ज़ भी नहीं बोलती हूँ, और इसके बावजूद स्टूडेंट हूँ, गलती हो सकती है तो मुझे माफ़ कीजिएगा। अगेन हदीस कुदसी अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं जब बंदों को आज़माता हूँ तो वो दो चीज़ों से, इंसान को दो चीज़ों से प्यार है और वो क्या नेमतें हैं। जवाब में ये है कि इंसान की आंखें कितनी बड़ी नेमत हैं। दुनिया के जीनत ज़ेब व जीनत, दुनिया की उस ज़िंदगी में आधे से ज़्यादा जो फ़ायदा उठाता है इंसान अपनी आँखों से उठाता है। और जब इंसान की आँखों को अल्लाह ताला ले लेता है और इंसान उस पर सब्र करता है तो उसके बदले में जन्नत अता करता है। अब जब यहाँ पे गौर करें, यहाँ पे जितने भी बुज़ुर्ग हैं जो सुन रहे हैं, चाहे हमारे वालिदैन हों, चाहे हमारे ससुराल वाले हों, चाहे ये मैके वाले हों, जितने भी बुज़ुर्ग हैं, ये जवान हो, कभी बुज़ुर्गों की उम्र की वजह से देखें ये आंखें चली जाती हैं तो बुढ़ापे की तरफ जाते हैं, नज़रें कमज़ोर हो जाती है, तो अल्लाह ताला से उनको भी जन्नत की उम्मीद रखनी चाहिए, क्योंकि उनके बस में तो नहीं होता है। वो बुढ़ापे की तरफ जाते हैं, आँख की रोशनी जाती रहती है, तो अल्लाह ताला ने सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत है और जन्नत देने के बहाने चाहिए अल्लाह ताला को। तो वो कितना मतलब इसमें प्यार है अल्लाह ताला का इसमें, कि कोई शक नहीं कि जब इंसान नमाज़ पढ़ता है, रोज़ा रखता है, हज करता है, हज भी इस्तातात के मुताबिक होता है। सब पर हज फ़र्ज़ नहीं होता है, जिनके पास माल होता है उन्हीं पे हज फ़र्ज़ होता है। तो लेकिन सारी चीज़ों के बदले अल्लाह ताला की रहमत देखिए होती है, तभी इंसान जन्नत में जाता है। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने खुद कही कि जन्नत रखी है, सोचिए जिसके बदले में। और जब हम जो नेकियां करते हैं तो नेकी करने से क्या होता है कि अल्लाह ताला की रहमत जोश में आती है। तो हमें हर वक्त नेकी में लगे रहना चाहिए, अल्लाह का जिक्र करते रहना चाहिए, शुक्र अदा करते रहना चाहिए, और अगर कोई तकलीफ़ हो तो अल्लाह ही से दुआ मांगना चाहिए। आज देखें सवाल ये है कि आज लोगों को देखें, जवान हो या अधेड़ उम्र हो या बुढ़ापे वाले, सबकी नज़र की कमज़ोरी होती है। तो हमें ऐसे में क्या करना चाहिए? ऐसे में सब्र करना चाहिए, उसके बदले में भी जन्नत अल्लाह ताला जब कहते अल्लाह ताला ने कहा कि जन्नत है तो अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। तो हमें जो है ये अल्लाह ताला की रहमत है कि हमें सब्र करने की बात की जा रही है कि सब्र करता है इंसान तो जन्नत है। सब्र की बात की जा रही है तो आँखों का ना होना दुनिया में बहुत बड़ी महरूमी है, और अल्लाह ताला इसके बदले में क्या दे रहे हैं? जज़ा दे रहे हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला की रहमत देखिए, मजबूरी पर भी सब्र करना भी बहुत बड़ा अमल है। जब इंसान मजबूर होता है, तकलीफ़ होती है तो उस पर अमल करना मुश्किल होता है, लेकिन जब करता है तो अल्लाह ताला ने उसके लिए क्या कहा है कि जन्नत है, बशर्तिया नाबीना ईमान की दौलत से मालामाल हो। क्या शर्त है? ईमान की दौलत, ईमान वाला हो। सब्र है तो फिर जब किसी की भी मौत भी होती है तब भी इंसान का सब्र करता है, उस पर भी अल्लाह ताला ने अजर रखा हुआ है। सुभान अल्लाह। तो ये हदीस जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह उन्हें तरोताज़ा रखे। अच्छा, अब मैं हदीस
اسی کنٹینیو میں کر رہی ہوں حدیث سے، اور یہ ہماری کلاس جو ہے میں پہلے جو کرتی رہی ہوں، حدیث آپ کا شیئر کیا ہے 34، یہ لیسن ہمارا 18 تھا، اور یہ 19 ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ انہیں تر و تازہ کرے، اور کسی نے ترجمہ کیا ہے کہ اللہ اس شخص کو منور کرے، کسی نے ترجمہ کیا ہے اللہ اس شخص کو خوش رکھے۔ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی ہے ایسے انسان کے لیے، سبحان اللہ، اللہ اس عورت و مرد کو خوش رکھے، زندگی کے مصائب سے نجات دے، اللہ اس کے چہرے کو منور کر دے، اللہ اس کو خوشیاں دے۔ تو اس کیا پتہ چلتا ہے اس حدیث سے؟ اور آگے میں پڑھتی ہوں، اس سے میری بات کو، اچھا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اور اس نے میری بات کو یاد کر لیا اور حفظ کیا اور اسے محفوظ کر لیا، اسے یاد کر لیا اور اس بات کو آگے دوسرے تک پہنچا دی۔ تو دیکھیں پہنچا دینے کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے ساتھ جس نے یہ بات کی، جس نے سنا، اس کو یاد کیا، اس کو حفظ کیا اور محفوظ کیا اور اس کو آگے پہنچایا۔ کتنا پوائنٹس میں ہیں؟ 5 پوائنٹ ہو گیا، رائٹ؟ اللہ اس کے چہرے کو منور کرے، اللہ اس سے ہر طرح کی سے خوش رکھے، خوشیاں دے۔ جو انسان میری خدمت کہاں گئی، جو انسان جو میری حدیث کو سنتا ہے، یاد کرتا ہے، شاید میں نے منہ سے خدمت نکل گیا تھا، معاف کیجیے گا، میری حدیث کو سنتا ہے، یاد کرتا ہے اور حفظ کرتا ہے اور اسے آگے پہنچا دیتا ہے۔ اور فرمایا جس کو ہم حدیث پہنچاتے ہیں وہ ہم سے بڑا حدیث کو پہنچانے والا یا ہم سے بڑا عالم بن سکتا ہے، گویا کہ اس کے سارے اعمال کو اجر و ثواب ہمیں ملتا ہے۔ یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے جیسے میں نے آپ کو حدیث کلاس سے سیکھا، میں نے سنا، تو آپ میرے سے بھی آگے سمجھیں گے، پڑھیں گے اور آگے بڑھائیں گے، تو وہ علم کو جو ہے پڑھنے سے، لینے سے، سننے سے علم حاصل ہوتا ہے۔ یہ حدیث کا جو علم ہے جو میں نے استاد سے لیا، تو اس میں یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر دھیان دینے کی ضرورت یہ ہے کہ اس بات کا دھیان رکھنا ضروری ہے کہ دنیا کی کسی سے بڑے جو علم لینے والے ٹیچر ہوتے ہیں وہ بھی دوسروں کو سکھاتے ہیں۔ جب سکھاتے وقت جو ہوتا کیا ہے کہ آپ جب دوسرے کو بتاتے ہیں تو آپ کا علم میں اضافہ ہوتا ہے۔ کوئی بھی انسان علم اپنے سے نہیں لے سکتا، کتاب سے صرف پڑھ کے علم نہیں لے سکتا۔ جیسے کہ ابھی میں نے جو بھی حدیث آپ سے شیئر کی ہے یہ میں ٹیچر سے ہی سیکھی ہے، اور یہ آگے بڑھانے سے ہوتا کیا کہ علم میں اضافہ ہوتا ہے، علم میں بڑھتا ہے اور آپ کو یاد بھی ہو جاتی ہے بتانے سے۔ اور علم سیکھنے میں بھی آپ کو صبر چاہیے، وقت چاہیے اور ٹیچر چاہیے۔ سب کچھ جب آپ سب کچھ کو لیتے وقت بھی کیا ہوتا ہے کہ صبر کرنا پڑتا ہے۔ ایسے ہی آپ علم چاہیں گے صرف بک سے پڑھ کر کے علم نہیں، جیسا کہ میں نے بتایا تھا، تو اس میں بھی دیکھیں صبر ہے۔ اور صبر کا جیسا کہ ہم نے آپ سے لاسٹ ٹائم ایکسپلین کیا تھا کہ صبر بھی مختلف قسم کا ہوتا ہے، جو کہ آپ پچھلی ویڈیو میں آپ سن سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آگے میں پھر اس کو یہیں پہ کمپلیٹ کرتی ہوں انشاءاللہ تعالی۔ لیسن میں 19 جو ہے پھر سے ریویو کروں گی نیکسٹ ویڈیو میں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے یہ علم میں اضافہ فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ذکر کرنے والا بنائے، شکر کرنے والا بنائے۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہ تعالیٰ آسان کرے سب کے لیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔